बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं एहसान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टुडे विद एहसान अली। नाजरीन, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंकशाफ हो चुका है। जी हाँ, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंकशाफ वो कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने किया है। जी हाँ नाज़रीन, ख्वाजा आसिफ साहब जो कि मंसूर अली ख़ान की प्रोग्राम में बैठकर उन्होंने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा कि 2019 से लेकर ही नून लीग को ऑफर की जा रही थी कि पीटीआई की हुकूमत को गिराते हैं और आपको बरसरे इक़्तिदार लाते हैं। नाज़रीन, ये वो वक्त था जब एक्सटेंशन का वोट दिया गया। एक्सटेंशन का वोट उस वक्त इस तरह से दिया गया कि किसी ने भी मुखालफत नहीं की। नाज़रीन, उस वक्त सबको ये लॉलीपॉप दिया जा रहा था। इमरान को ये कहा जा रहा था कि हम आपके साथ हैं, और फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी और फिर तमाम तरह पोजीशन रहनुमाओं को ये कहा जा रहा था कि आपकी हुकूमत जल्द अज जल्द लाई जाएगी। नाज़रीन, अब ये कोई और नहीं बल्कि ख्वाजा आसिफ साहब खुद ये फरमा रहे हैं कि उन्होंने कहा कि जब इमरान खान की हुकूमत बनी 2018 में, अगस्त 2018 में, और 2019 में, अप्रैल 2019 में हमें ऑफर दी गई कि पहले आपको पंजाब दे देते हैं, उसके बाद दिसंबर में आपको वफाक दे देंगे। नाज़रीन, ये वो वक्त था जब एक पेज की रट लगाए जा रहे थे हुकूमत और फिर इस्टेब्लिशमेंट, लेकिन उस वक्त बिहाइंड द स्क्रीन कुछ और चल रहा था। उस वक्त बिहाइंड द स्क्रीन जो चल रहा था वो ये चल रहा था जो ख्वाजा आसिफ ने ये जो दावा किया है और बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। नाज़रीन, अब ये सवाल ये पैदा होता है, उस वक्त आर्मी चीफ तो जनरल बाजवा साहब थे, लेकिन DGI इस वक्त के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब थे। नाज़रीन, अगर ख्वाजा आसिफ ये इल्जाम लगा रहे हैं तो शायद वो आसिम मुनीर पर भी लगा रहे होंगे। अब आसिम मुनीर साहब को चाहिए कि ख्वाजा आसिफ से जवाब तलब करे या फिर इस चीज का एतराफ करे कि ये क्या हुआ। नाज़रीन, उस वक्त जो बिहाइंड द स्क्रीन चल रहा था वो ख्वाजा आसिफ ने मंसूर अली खान की प्रोग्राम में सब कुछ आया कर दिया और सब कुछ बता दिया कि 2019 में पहला ऑफर किया गया, उसके बाद 2022 में भी ऑफर किया गया, 2021 में भी ऑफर किया गया। नाज़रीन, मुसलसल ऑफर के ऊपर ऑफर किए जा रहे थे। कोई वक्त वो था कि जब मुस्लिम लीग नून की क़यादत ताबड़तोड़ हमले कर रहा था एस्टेब्लिशमेंट की क़यादत के ऊपर। जनरल बाजवा का नाम लेकर उसे बुरा भला कहा जा रहा था और फिर बिहाइंड द स्क्रीन कुछ और चल रहा था। नाज़रीन, उसी तरीके से अब मरियम नवाज जब पाकिस्तान लौट आई है, मरियम नवाज की लौटने के बाद अब होना ये चाहिए था कि वो पूरे पाकिस्तान में जलसे करती और फिर वर्कर्स कन्वेंशन करके वो कारकुनान को तैयार करते कि आपके कायद, आपके लीडर नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, उनकी इस्तकबाल के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। नाज़रीन, होना ये चाहिए था, लेकिन मरियम नवाज मुसलसल खामोशी इख्तियार कर चुकी हैं और उनका ट्विटर भी खामोश, उनका सोशल मीडिया अकाउंट भी खामोश और वो खुद भी खामोश। आखिर इसके पीछे वजह क्या? आपको पता होगा कि जब मरियम नवाज और मुस्लिम लीग नून के ऊपर मुश्किलात आई वो खामोश रहकर उस मुश्किलात को झेलती रही। नाज़रीन, इसी तरीके से मेरे ख्याल में या तो बिहाइंड द स्क्रीन कुछ बात नहीं बन रहा, अगर बात बन रहा है तो फिर शायद इनकी मंशा के मुताबिक नहीं बन रहा। इसी वजह से मरियम नवाज अब तक खामोश है। नाज़रीन, मरियम नवाज जैसे पाकिस्तान पहुंची, मैंने अपने पिछले व्लॉग्स में आपको बताया कि जैसे मरियम नवाज पहुंचती है वैसे ही वो जलसे करेंगे और फिर जलसों के बाद वर्कर्स कन्वेंशन, फिर वो लोगों को तैयार करेंगे कि अपने महबूब कायद नवाज शरीफ की इस्तकबाल के लिए वो एयरपोर्ट पहुंचे। लेकिन इस वक्त मरियम नवाज मुकम्मल खामोश है, इसके पीछे भी कुछ है। नाज़रीन, उसके बाद अब आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ है। उस इजलास में इमरान खान ने अपने ही पार्टी के ऊपर क्रैक डाउन करना शुरू कर दिया है। उन्होंने मुतअद्दिद रहनुमाओं को अपनी पार्टी से बरतरफ कर दिया है। 22 अरकान जो कि KPK से ताल्लुक रखते थे उनको बरतरफ कर दिया गया है। पार्टी पॉलिसीज की खिलाफ वर्जी पर उनको बरतरफ किया गया है। महमूद खान समेत, जी हाँ, साबिक वजीर आला महमूद खान समेत मुतअद्दिद रहनुमाओं को उन्होंने बरतरफ कर दिया और फिर शोकॉज नोटिस जारी कर दिया है। और फिर 8 अरकान से जो सिंध के हैं, जो इस वक्त सिंध असेंबली में मौजूद हैं, जो कि मुनर्रिफ हो चुके हैं, उनके खिलाफ भी क्रैक डाउन करने का एक
ارادہ کر دیا گیا ہے ناظرین، ان کو بھی شوکاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اب آپ کو بتائیں کہ گلگت بلتستان میں بھی جو لوگ منحرف ہو چکے تھے ان پارٹی سے نکال دیا گیا ہے ناظرین۔ اس کے بعد کور کمیٹی اجلاس میں یہ طے کیا گیا کہ جو حکومت یہ مقیم کر رہی ہے اس کے خلاف بھی بھرپور آواز اٹھایا جائے گا۔ اس کے اوپر 5 رکنی کمیٹی شاہ محمود قریشی کی صدارت میں 5 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ اب یہ 5 رکنی کمیٹی ہی اس تمام تر ترامیم کو دیکھے گا۔ اگر ان ترامیم کو واپس نہیں لیا گیا تو اسے سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی ان کو چیلنج کر دیا جائے گا۔ یہ کور کمیٹی اجلاس میں فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ تحریک انصاف کو ایک تنکے کی ضرورت ہے، جس طرح گزشتہ دنوں میں تحریک انصاف کی قیادت نے یہ کال دی جب قرآن پاک کی بے حرمتی والا واقعہ، دردناک واقعہ پیش آیا، اس واقعے کے بعد عمران خان نے پورے پاکستان میں اپنی کارکنان کو یہ کال دیا کہ اب آپ نے نکل کر اپنی احتجاج ریکارڈ کروانا ہے۔ ان دنوں آپ نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پر ایک دھوم مچی ہوئی تھی، ہر طرف یہ دکھائی دیا جا رہا تھا کہ تحریک انصاف نے ایک بہت بڑا پاور شو کر دیا ہے پورے پاکستان میں۔ اسی طریقے سے اب عمران خان نے یہ سوچا کہ 14 اگست کو آزادی ڈے منا کر پورے پاکستان کی کارکنان کو پھر سے متحرک کر دینا چاہیے، کیونکہ 11 اگست سے پہلے یہ حکومت بھی جا رہی ہے، اس حکومت کا بھی جو اختتام ہوا جا رہا ہے 11 اگست تک، کیونکہ ان کا اپنا کہنا ہے کہ 9 اگست کو اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی۔ اگر 2 دن زیادہ بھی لگ جاتے ہیں تو پھر بھی 11 اگست بن جاتا ہے، اور پھر 11 اگست کے بعد نگراں سیٹ اپ آئے گا۔ عمران خان کا یہ ماننا ہے کہ ہو سکتا ہے نگراں سیٹ اپ میں کچھ معاملات ٹھنڈے ہو جائیں۔ اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ 14 اگست کو بھرپور طور طریقے سے منایا جائے گا، پورے پاکستان میں ریلیاں نکال کر اور پھر کارکنان کو متحرک کر دیا جائے گا۔ اور پھر اس کور کمیٹی اجلاس میں جو پاکستان میں 80% جو نشستیں ہیں ان پر جو ممبران ہیں جن کو ٹکٹ دینا ہے ان سے متعلق بھی فائنل کر دیا گیا ہے، اور پھر 20% جلد از جلد فائنل کر دیا جائے گا۔ ناظرین اب تحریک انصاف پھر سے متحرک ہو رہا ہے، اور پھر تحریک انصاف کو چھوڑنے والے اب پچھتانے پر مجبور ہو چکے ہیں، جس طرح اسد عمر اب پچھتا رہے ہیں، جس طرح فواد چودھری اور پھر دیگر رہنما جو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر چلے گئے تھے وہ اب پچھتانا شروع کر دیا ہے انہوں نے۔ ناظرین اب دیکھنا یہ ہوگا کہ 14 اگست کو کیا تحریک انصاف کو پاور شو کرنے کے لیے اجازت دے دی جائے گی، اور پھر جو خواجہ آصف نے جو الزامات لگائے ہیں کیا اسٹیبلشمنٹ ان سے جواب طلب کرے گی یا پھر نہیں۔ اب آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ اسٹیبلشمنٹ خواجہ آصف سے کیا جواب طلب کر پائے گا یا نہیں، کیونکہ خواجہ آصف وزیر دفاع ہیں، وزیر دفاع کے انڈر میں تمام تر دفاعی ادارے آتے ہیں، اور پھر دفاعی اداروں کے خلاف جو یہ انہوں نے بیان دیا ہے اور دفاعی اداروں سے متعلق انہوں نے انکشافات کیے ہیں۔ اب کیا جنرل عاصم منیر صاحب جو کہ پاکستان کے سپاہ سالار ہیں، کیا یہ پاکستان کی سپاہ سالار ہونے کے ناطے اب خواجہ آصف سے جواب طلب کریں گے یا نہیں۔ یہ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے فیملی کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔